दोस्तों बांग्लादेश की फॉरेन मिनिस्टर जो कि नई हुकूमत बनी है वो अपने पहले फॉरेन विजिट पे दिल्ली आए हैं। जैसे ही मुंतखब हुई शेख हसीना तो जो भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जो वो पहले फॉरेन लीडर थे जिन्होंने उन्हें कांग्रेचुलेट किया। We are two brotherly countries and we have excellent ties between the two countries. I have come here by the invitation of the Foreign Minister of India. So we are thankful to Indian government and especially to the Foreign Minister for inviting me here. मोदी साहब वहां जाते हैं, उनको ग्रांट्स देकर आते हैं। दूसरी तरफ अजीत डोवल साहब NSA नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ऑफ इंडिया जो हैं वो ढाका चले गए हैं। फौज के अंदर प्रमोशन की बात हो, बांग्लादेश की ब्यूरोक्रेसी के अंदर प्रमोशन की बात हो, इन तमाम जो प्रोसेसेस हैं उसको क्लियर जो है वो भारतीय खुफिया एजेंसी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग करती है। उनका इतना ज़्यादा वहाँ पर असर रसूख है, इतना ज़्यादा वहाँ पे कंट्रोल है। ये बताता ये है कि बांग्लादेश गिव्स हाउ मच वैल्यू टू इंडिया के अंदर 28 स्टेट्स हैं, हमारे पास 5 स्टेट है। कभी हमने नहीं देखा कि उनके वजीर आजम को 5 साल से पहले निकाला गया हो या वहाँ पर ऐसी कैंपेन चली हो कि धांधली होगी, इलेक्शन फेयर नहीं हुआ। आप देखें जितने जो आपके पशीन में अभी बलूचिस्तान के अंदर जो बम ब्लास्ट हो रहे हैं और अगले दिन जिस तरीके से अगलों ने आके डेरा इस्माइल खां के अंदर आपके थाने के ऊपर कब्जा करके आपके 10 वो पुलिस वालों को मार के गए हैं, वहां टूरिज्म कौन आए? तो पाकिस्तानी जान बचा के भाग रहे हैं, आप कहते हैं टूरिस्ट तो वहां पे आए। इंडिया ने कैसे कार्ड खेला, पत्ता खेला कि अमेरिका को भी डराया। तीसरी टर्म में अगर मोदी सरकार आ जाती हो तो पहले से भी ज्यादा खतरनाक हो जाए। जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों अभी कुछ दिन पहले बांग्लादेश के अंदर दोस्तों जनरल इलेक्शन हुए थे जिसके अंदर दोस्तों फिर से एक बार शेख हसीना की पार्टी जीत गई है। और दोस्तों जो वहां के फॉरेन मिनिस्टर है दोस्तों हसन महमूद दोस्तों वो भारत के दौरे पे आए हैं, 4 दिन का उनका दौरा है। और दोस्तों जयशंकर से उन्होंने मिला, उनसे बात भी की। और दोस्तों ये दर्शाता है कि बांग्लादेश कितनी अच्छी दोस्ती निभा रहा है भारत के साथ। और दोस्तों भारत भी काफी ज्यादा सपोर्ट कर रहा है बांग्लादेश को डेवलप करने के लिए, बांग्लादेश को। और दोस्तों ये सब देख के पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा मिर्ची लग गई है, पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा आग लग रही है कि भारत बांग्लादेश को सपोर्ट कर रहा है। क्योंकि बांग्लादेश भी दोस्तों मुस्लिम देश है, उसके अंदर भी कितने सारे मुसलमान रहते हैं। और दोस्तों सेम पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तान भी मुस्लिम कंट्री है, पर दोस्तों उसका साथ भारत कभी नहीं देता क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान बहुत ही ज्यादा आतंकवाद को सपोर्ट करता है और दोस्तों भारत के साथ हमेशा नफरत करता है, इसलिए कभी भी भारत पाकिस्तान का सपोर्ट कभी नहीं करता। और दोस्तों नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है अजीत डोवल दोस्तों, वो गए हैं बांग्लादेश दोस्तों, जो म्यांमार का बॉर्डर दोस्तों उसके ऊपर बात करने, चर्चा करने। और दोस्तों काफी ज्यादा पुश कर रहा है भारत बांग्लादेश को कि वो ग्रो करे। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि पाकिस्तान मीडिया का इसके ऊपर क्या रिएक्शन है। दोस्तों बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्टर जो कि नई हुकूमत बनी है, फॉरेन मिनिस्टर डॉक्टर हसन महमूद जो हैं वो अपने पहले फॉरेन विजिट पे दिल्ली आए हैं। ये बताता ये है कि बांग्लादेश गिव्स हाउ मच वैल्यू टू इंडिया। 4 दिन का दौरा है उनका। डॉक्टर जयशंकर से तो मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन सुना है वो कोलकाता भी जा रहे हैं और बहुत सारी जगहों पे जा रहे हैं। लेकिन और कहा जा रहा है कि एक तरफ तो बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्टर आए हुए हैं, दूसरी तरफ अजीत डोवल साहब NSA नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ऑफ इंडिया जो हैं वो ढाका चले गए हैं। इससे क्या रिफ्लेक्ट होता है? 2 चीज़ें रिफ्लेक्ट होती हैं। एक तो वो डेफिनेटली प्राइम मिनिस्टर मोदी का स्पेशल पैगाम लेके गए हैं। दूसरा, इस वक्त आपको पता है कि इंडिया ने एक ट्रैवल एडवाइजरी भी जारी की है कि वो म्यांमार का जो एक इलाका है रखीन स्टेट जो है वहाँ पे एस्केलेशन बढ़ी हुई है और दे डोंट वांट पीपल टू गो इन दैट एरिया। एक तो चलो उस पर भी हम बात कर लेते हैं। लेकिन डॉक्टर जयशंकर से तो फॉरेन मिनिस्टर मिले, लेकिन मोदी साहब का पैगाम लेके डोवल साहब जो हैं वो ढाका पहुंच गए। इसकी भी जारी बात है अपनी एक सिग्निफिकेंस है। और अगर ये देखा जाए कि जब से शेख हसीना वाजिद आई और आपको पता है कि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बड़ी कोशिश की कि वेस्टर्न वर्ल्ड पर्टिकुलरली अमेरिका जो है वो बांग्लादेश के इलेक्शन को जैसे तैसे एक्सेप्ट करे और ज़्यादा मसाइल पैदा ना करे।
بلکہ سننے میں آیا کہ ظاہر بات ہے امریکی صدر کو بھی خط لکھنا پڑ گیا شیخ حسینہ واجد کو. سو اٹ مینس کہ بھارت کی جو پوزیشن تھی، جو بھارت چاہتا تھا امریکہ لے، اس نے نہیں لی، اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے ایک ٹف پوزیشن لی، جس کی وجہ سے وہ فار اے مومنٹ تو امریکہ کچھ نہیں کر سکا، کیونکہ اپوزیشن نے وہاں پہ الیکشن میں حصہ نہیں لیا تھا. شیخ حسینہ واجد حکومت بنا گئی، اور جو انڈیا کہتا تھا کہ آپ حسینہ واجد سے تعلق رکھیں کیونکہ حسینہ واجد اسلامسٹ پہ ایک ٹف لائن لیتی ہے، اور نریندر مودی سمجھتے ہیں کہ ہمیں شیخ حسینہ واجد ہی چاہیے. اگر اپوزیشن انڈیا کے بنگلہ دیش کی آتی ہے، جو کہ اس وقت اینٹی انڈیا سینٹیمنٹس کا اظہار بھی کر رہی ہے بنگلہ دیش کے اندر، اور انڈیا آؤٹ کمپین کے نعرے بھی لگ رہے ہیں وہاں پہ. بہرحال وہ ایک اور چیز ہے، لیکن بنگلہ دیش کو انڈیا جو ہے وہ ایک سیکیورٹی پرزم سے دیکھ رہا ہے، اور وہ جو سیکیورٹی پرزم ہے وہ یہ چیز بتاتا ہے، وہ یہ سیکیورٹی پرزم بتاتا ہے کہ ڈاکٹر جے شنکر کا وہاں پہ جانا اٹ ٹیلز کہ یہ ایک سیکیورٹی لینس سے دیکھ رہے ہیں. اور اس چیز کی ظاہر بات ہے ہمیں جسے وہ کہتے ہیں نا سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ایک ویلیو اٹیچ کر رہا ہے انڈیا ٹو بنگلہ دیش. کیونکہ کہا یہی جاتا ہے کہ فوج کے اندر پروموشن کی بات ہو، بنگلہ دیش کی بیوروکریسی کے اندر پروموشن کی بات ہو، ان تمام جو پروسیسز ہیں اس کو کلیئر جو ہے وہ بھارتی خفیہ ایجنسی ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ کرتی ہے. ان کا اتنا زیادہ وہاں پر اثر و رسوخ ہے، اتنا زیادہ وہاں پہ کنٹرول ہے، کیونکہ جب شیخ حسینہ پچھلے مہینے جب منتخب ہوئیں، دو کہ امریکہ نے، یورپین یونین نے جو پری پول ریگنگ یا الیکشن سے پہلے جو بھی حالات تھے کافی اس کے اوپر اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا، لیکن اس کے باوجود جیسے ہی منتخب ہوئیں شیخ حسینہ تو جو بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی جو وہ پہلے فورن لیڈر تھے جنہوں نے انہیں کنگریچولیٹ کیا. تو بھارت کا بھی بہت زیادہ اس میں ان میں جو انفلوئنس ہے، ایک یہ بھی ایک اہم اس کے اندر فیکٹر ہے. تو جو پاکستان میں بنگلہ دیش ماڈل کی بات کی جا رہی ہے، آئی تھنک پاکستان از انٹائرلی اے ڈفرنٹ کنٹری ان دیٹ سینس. یس، ہمیں بنگلہ دیش کی جو اچھی چیزیں ہیں اس سے ضرور سیکھنا چاہیے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی از ویری مچ وائٹل، اس کے بغیر آپ گرو نہیں کر سکتے. لیکن کیا ایک خاص حد تک ٹھیک ہے کچھ عرصے کے لیے، 1 سال کے لیے، 1.5-2 سال کے لیے کسی ایک جماعت کو یا کسی ایک گروپ کو یا ایک جو پبلک اوپینین اس کو دبا تو سکتے ہیں، بٹ فار اے لانگر پیریڈ کین یو سپریس دوز وائسز؟ پاکستان کے اندر یہ بہت مشکل ہے. ایک ہی صورت ہے آئی تھنک، اور میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ بھارت کے اوپر ہم بہت سی باتیں کرتے ہیں، اوبیسلی ایز اے پاکستانی ایک لانگ اسٹینڈنگ ان کے ساتھ ہماری ہاسٹیلٹی رہی ہے، لیکن اگر آپ اس نیریٹو سے ہٹ کے جو ریاست پاکستان یا ایز اے پاکستانی ہم سوچتے ہیں، ایک بات بھارت کے بارے میں اگر آپ دیکھیں تو ان کی جو کامیابی کا راز ہے وہ ہے ان کا جو ڈیموکریٹک سسٹم ہے. اور یہ بات بالکل اپنی جگہ پہ قائم ہے کہ وہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی ہوں یا راہل گاندھی ہوں یا کوئی اور سیاستدان ہوں، ایک چیز وہ جانتے ہیں کہ اگر انہوں نے اقتدار میں آنا ہے یا رہنا ہے تو وہ صرف ووٹ کی طاقت سے آ سکتے ہیں. ہاں، اس کے لیے بے شک جو اس وقت جو بھارتی وزیر اعظم ہے نریندر مودی، وہ رام ٹیمپل کا افتتاح کریں یا ہندوتوا کی پالیسی کو پروموٹ کریں، بٹ ان کو یہ پتا ہے کہ وہ اگر تیسری مرتبہ منتخب ہو کر کے آئیں گے تو صرف ووٹ کی طاقت سے ہی منتخب ہو کر کے آئیں گے. اور یہ ایک بہت بنیادی ڈفرنس ہے بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا. اور جس دن پاکستان میں یہ چیز ہو گئی تو نیچرلی جو ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہوتا ہے، اٹس اے پینفل پروسیس، کوئی انقلاب نہیں ہوتا، یہ ایوالو ہوتا ہے.